आवाज गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, ऑक्सफोर्ड फाइंदाबाद। अच्छा जी, मैं मुख्तसर करके एक लाइन में बात कहूँगा कि जब कौम के अंदर इत्तेफाक अगर जैसे अपना सिद्दीकी साहब ने एक बात कही कि पाक फौज जो हमारी फौज है और जो अवाम है इसके अंदर जब गुर्बत आएगी, जब करीबी आएगी तो हम एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बनेंगे। जब एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बनेंगे देन हम किसी भी कोने में चले जाएं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बहुत ज़्यादा मदद हासिल होगी हमें। अब देखें हमारे यहाँ पे सिंपली क्या होता है, पाकिस्तान के अंदर हम हर जगह इख्तिलाफात होते हैं, हम उस इख्तिलाफात को साइड करके हम अपनी पाक फौज का और दूसरी बात हम आवाम भी साथ निकल के हम उनका साथ दें और देन इंशाल्लाह हम विक्ट्री हासिल करेंगे। और जैसा कि अभी हमने जो विक्ट्री हासिल की है लास्ट नाइट, तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी है। हम दुआ करें अपनी पाक फौज के लिए कि अल्लाह पाक इसी तरह कामयाबी देते रहें। लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जो कामयाबी के जो उसूल होते हैं, जो कामयाबी के जो कदम बढ़ाने की जो चीज़ें होती हैं वो सिंपली होती है कि ईमान का जज्बा होना। जब तक आपके अंदर ईमान का जज्बा नहीं होगा, जब तक आपके अंदर वलवला नहीं होगा, जब तक आपके अंदर विजन नहीं होगा, जब तक आपका माइंडसेट नहीं होगा, जब तक आपके अंदर कुछ हासिल करने की सलाहियत ही नहीं होगी, जब तक आपके अंदर एक ऐसा जज्बा कि जो तन मन से जुदा कर दे, ऐसा वाला जज्बा, अपनी जान कुर्बान करने वाला जज्बा, ऐसा जज्बा, किसी को मिटा देने वाला जज्बा, ऐसा जज्बा, खुद को पाकिस्तान के लिए फना कर देने वाला जज्बा, ऐसा जज्बा जब आपके अंदर होगा तो कदम ब कदम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद आप सबको हासिल होगी और इंशाअल्लाह हम फतह हासिल करेंगे। और दूसरी बात यह है कि इसी तरह दिन ब दिन हम बहुत ज़्यादा करीब होते जा रहे हैं क़यामत तक। ठीक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जैसा फरमाया, नबी इस्लाम ने 1400 साल पहले फरमाया कि ग़ज़वा हिंद होगी, जैसे सैयद सिद्दीकी साहब ने बात अर्ज़ की, तो अभी हम सब उसको रेडी करें, अपने आप को रेडी करें उस मकाम के लिए। क्या पता कि अभी यही मौका है, क्या पता आगे आने वाले कुछ अरसे हैं, क्या पता कि अभी सब कुछ हो जाए, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को इस बात का इल्म है। तो हमें चाहिए कि हम खुद को पहले से रेडी करें, ये ना हो कि हम मिट्टी में मिल जाए फिर हम पशेमान हो कि काश हम ये चीज़ कर जाते, काश हम वो चीज़ कर जाते, काश मैं ये कर लेता, तो उस वक्त काश नहीं होगा, उस वक्त फिर तराजू तोले जाएंगे, उस वक्त फिर आपका हिसाब किताब होगा। उस वक्त ये नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन पूछेगा कि आपने उस वक्त सोचने पर वक्त गुजार दिया। देखें, एक्शन होगा तो रिएक्शन होगा। जब तक आप एक्शन नहीं करेंगे तो उसका रिएक्शन नहीं होगा। हम जस्ट सोच की महदूद बातों की महदूद तक रह चुके, मुझ समेत हम सब बस एक ज़बानी कलाम करके खुद को भूल जाते हैं, खुद को एक्शन से दूर कर जाते हैं, खुद को रिएक्शन से दूर कर जाते हैं। तो मोरल ऑफ द स्टोरी कहने का मकसद ये कि हम जब तक अपने अंदर एक विजन देन माइंडसेट देन हम एक्शन नहीं करेंगे तो हम रिएक्शन से, अपनी फतह से हमेशा दूर रहेंगे। और लास्ट बात, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, ये लिख दिया रब्बुल आलमीन ने, कोई ना रद्द बदल इसमें है। कुरान आखिर हुरूफ है, इससे आगे कुछ नहीं है, डॉट है डॉट, बिल्कुल खलास। जो भी हमें अपनी एनर्जी दिखे, मैं एक बात कहूँगा कि आपके एनर्जी, आपके अंदर एक माइंडसेट, आपके अंदर एक पॉजिटिवनेस कैसे बढ़ेगी। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी इस्लाम के ऊपर 1400 साल पहले कुरान मजीद नाज़िल फरमाया। अगर आप कुरान को हुरूफ ब हुरूफ गौर फिक्र से पढ़ें तो आपके अंदर ईमानी जज्बा और दुनिया की कामयाबी, आखिरत की कामयाबी इतनी बढ़ जाएगी कि हर बंदे की ज़बान पे आपका नाम होगा, हर बंदे की ज़बान पे आपका सलाम होगा, हर बंदे की सोच और फिक्र में आपका नाम होगा। हर बंदा समझने लगेगा कि इस शख्स के साथ मैं मिल जाऊं, इस शख्स के साथ मेरी दुआ सलाम हो जाए, इस शख्स को मैं अपने साथ रखूं। वो हालांकि उस शख्स में कमाल नहीं होता, कमाल मेरे रब्बुल आलमीन के कलाम में है, जिसकी बदौलत सब आपको कामयाबी अता करता है, जिसकी बदौलत सब आपको आशना करता है, जिसकी बदौलत रब आपको फर्श से अर्श पे लेके जाता है, जिसकी बदौलत क़यामत के दिन रब्बुल आलमीन फरमाएगा कि ए फरिश्तों, इस बंदे ने इस पे अमल किया, इसको जाओ ले जाओ जन्नत में, बाग़ हूर के पास ले जाओ, वहाँ पे चश्मे हैं, वहाँ पे शहद की नदियाँ हैं, दूध की नदियाँ हैं, हर चीज़ आपके सामने अवेलेबल होगी। तो शर्त यह है मुझ समेत अगर हम अपने रब्बुल आलमीन के अहकामात, नबी इस्लाम की सुन्नत और सीरत और कलमे के नीचे अगर ज़िंदगी गुजारें तो इसके आगे
کچھ نہیں، کامیابی ہی کامیابی ہے۔ پھر اگر ہم کسی بھی موڑ پہ چلے جائیں، ڈی ایکشن کر لیں، دنیا کا کوئی کام کر لیں، جنگ کر لیں، ایک کو کر لیں، دوسرے کو اڑا دیں، انڈیا کچھ بھی ہو، اسرائیل ہو، سب ہمارے پاؤں کے نیچے ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیشہ اگر خود کے اندر موٹیویشن اور دین ایکشن والی موٹیویشن چاہیے آپ کو کہ میں جیسے ہی موٹیویشن حاصل کروں میں اس کو ایکشن میں کر لوں، تو ہمیشہ یاد رکھنا، ہمیشہ یاد رکھنا، ہمیشہ یاد رکھنا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ اے ایمان والو، نماز سے مدد حاصل کرو، صبر سے مدد حاصل کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی مدد حاصل کرتے ہیں۔ جب ایسے قرآن کو ہم سمجھیں گے، غور و فکر کریں گے، تو پھر تیسرے کی دوسرے کی ضرورت نہیں ہوگی، صرف ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ ہوگا۔ جب اللہ سے رابطہ ہوگا تو آپ کا سب سے رابطہ ہوگا، جب سب سے رابطہ ہوگا تو قیامت تک آپ کا نام و نشان ہمیشہ قائم رہے گا انشاءاللہ۔ لاسٹ میری مورل میں دیکھیں، میں ایک بات کہتا ہوں ہر اپنی اسپیچ کے اندر کہ ہمیشہ اپنی زندگی کے اندر پازیٹیونیس کو بڑھ دیں اور ایک اسمائل کو ہمیشہ یاد رکھنا۔ یہ جو مسکراہٹ ہوتی ہے، اس مسکراہٹ کے پیچھے بلے سو غم ہو، ایکسکیوزز کبھی نہ کیا کریں، کبھی اپنے بندوں سے ایکسکیوزز کبھی دوسرے کسی سے نہ کیا کرے۔ اگر کوئی اپنی دکھ کہانیاں سنانی ہے تو اپنے رب کو سنائے، اپنے رب کو سنائیں گے تو رب پھر کسی کے سامنے تمہیں محتاج نہیں کرے گا۔ اور لاسٹ ہمارے جیسے نعیم صاحب کہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ ایک بہت اچھا اہتمام ہے، میں ڈی ایکشن کی بہت دل سے عزت کرتا ہوں، یہاں پہ مجھے ایک چیز بہت زیادہ پسند ہے، یہاں پہ آپ دیکھیں کسی بھی ادارے میں چلے جائیں آپ کو نماز کی پابندی کا اہتمام وہاں پہ نہیں ملے گا، یہاں پہ جانماز، یہاں پہ آپ کو وضو خانہ، یہاں پہ آپ کو ہر وہ فیسلٹیز ملتی ہیں جو کہ ایک اسٹرانگ ادارے کی نشانی ہوتی ہے۔ تو آپ سب ڈی ایکشن کی بھی تالیاں بجائیں اور اپنے پاک کوچ کی بھی تالیاں بجائیں۔ ہمارے سی ایم صاحب جن کی سربراہ کے اندر ہم جتنے ممبرز ہیں، ہم جتنے لیڈرز ہیں، ہم مستفید ہو رہے ہیں اور ہمارے ویژنز اسٹرانگ ہو رہے ہیں۔ کس کی بدولت؟ رب العالمین نے ہمیں سی ایم صاحب جو ہمارے سربراہ ہمیں عطا کی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جتنے ہمارے لیڈرز ہیں، زمان صاحب، سعید صدیقی صاحب، آدم سر، ہمارے نعیم سر اور کئی گمنام لیڈرز ہیں، انوار سر، اس طرح اورنگزیب اور کئی لیڈرز ہیں، ہماری سمیرہ میڈم، اس طرح رخسار میڈم، اس طرح اور کئی بڑے بڑے لیڈرز ہیں۔ تو ہم سب ان سب کا شکریہ ادا کریں اور ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنی لرننگ کریں۔ جب لرننگ کریں گے تو دین ارننگ ہوگی، جب ارننگ ہوگی تو پھر بوم انشاءاللہ۔ تھینک یو ویری مچ۔